अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जी। दोस्तों मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद हाजिर थी आज नवी वीडियो दे नाल जी। दोस्तों अजकल जिहड़े हालात थी गए समझ तो बाहर थी गए। तहसील तौंसा शरीफ, ज़िला डेरा गाजी खान, तहसील तौंसा शरीफ दे विच आंदा एक इलाका खर बुजदार। अक्सर दोस्तां को पता हो सी खर बुजदार कित्थें। ये रमक ते टिब्बी कसराणी दे सेंटर च, टिब्बी कसराणी तो 18 किलोमीटर उभे ते है। हुण ते इत्थां पुल बन गई है, अगे ये पुल कोन ही होंदे। अगे इनते आंदे आसे ना असां नैं दा पानी होंदा ते इत्थां उठ खड़ोते होंदे हैं। असां अपने मोटरसाइकिल ही उठ दे उत्ते लद के ते परा वेंदे आसे। ये इतना पुर अमन इलाका है दोस्तों कि मैं तुहानू दसां सन 87 की गाल है। मोटरसाइकिल ते मैं टिब्बी कसराणी वेंदा पिया मैं और मेरा नुतकानी दे नाल जिहड़ा ना त्रै बस्तियां कट्ठियां पईयां गाली लशारी मड़ल। मैं इनू दोस्तां को मिलदा ते मैं आया नुतकानियां दे कोल। मेरा मोटरसाइकिल पंचर थी गया। सन 87 की गाल है, यानी कि 36 साल पहले की गाल है। तो दोस्तों तुसां आप अंदाज़ा लाओ उस टाइम ये पंचर ने दुकान अज तक घर घर दे 20 किलोमीटर तो बाद कोने को पंचर वाला मिल वैसी थी। उतों उसले पंचर वाली दुकान कोन होंदियां। मोटरसाइकिल के उत्ते जरा ना पंचर मोटरसाइकिल से मैं जितना सफ़र कर सकदा मैं किया। कोशिश ही मैं नुतकानी पहुँच वञा, पर नुतकानी चो जरा ना सिखाणी वञ के मैं वञना है लितड़ी जनूबी ते टिब्बी कसराणी दे नाल। मैं कोई एक शाम का टाइम है, एक उठ वाला मिल गया। मैं उहदे कोल पिया पुछदा भाईजान इत्थां को पंचर वाली दुकान है। उसमें को आखे वञना कित्थें। मैं आखिया यार मैं वञना तो जड़ा ना लितड़ी ते। वहाँ को तो बहुत सारा सफ़र है। मैं आखिया इत्थों नुतकानी कितना फासला है। तो उसमें को दसा भाई नुतकानी जड़ा ना इत्थों 4-5 किलोमीटर मजीद है। मैं आखिया यार मोटरसाइकिल तो मेरा हुण चलण दे काबिल नहीं। तो वो आखे यार तू इवें कर, तू मोटरसाइकिल मैं तो उठ दे उत्ते पहुँचा देना। उस मेरा मोटरसाइकिल उठ दे उत्ते लदे। मैं कोई उठ दे उत्ते उस बुलाए नुतकानी मैं को छोड़ के गए। रात थी गई है, कोई पता नहीं लगता पिया भी कित्थां हुण मैं दुकान खोलां कित्थां न खोलां। उठ वाले अल्लाह भला करे उथों पुछ के पंचर वाली दुकान खुलवा के राती जड़ा ना टूप की हालत को नहीं जो असां वाला उहा टूप पाऊँ। उनके को एक पुरानी टूप पई है, नवी टूप को नहीं वो उसमें को पा दी। मैं उठ वाले को आखा भाई जेड़े थोड़े पैसे बनने। उस आखे नहीं यार कोई पैसा ही को नहीं। इतने मुहब्बत करने वाला इलाका थे, इतने मुहब्बत करने वाले लोग हैं। कल रात दवा कुए हूँ वह खर बुजदार उथों पुल बन गई है। दोस्तां डिठी उसी तो उथों खर दे विचों लोग मिट्टी चाहता है, ट्रालियां भरेंदे मिट्टी दियां। कल रात एक बंदा उथों ट्राली ला के ते ट्रैक्टर नाल ब्लेड नाल ट्रालियां भरेंदे खड़ोते हैं। उस ट्राली भर के दी है जिथा भरा करना है, जिथा मिट्टी की जरूरत है वो ट्राली लगी गई है। ट्रैक्टर वाला बंदा मजदूर बंदा वो उथां खड़ा है। उहदे कोल 2 बंदे हैं, एक चिट्टे कपड़ा चाहिए एक सफ़ेद कपड़ा चाहिए। वो आखने भाईजान इन तो सारा माल आए तो डिठा है, बकरियां सारियां। वो आखे यार मैं नहीं डिठियाँ। वो लगे गए इतने वो बंदे की ट्राली वापस आ गई। वो ट्राली वाला भरी तो वाला ट्रैक्टर उत्ते बैठा आई। उहे 2 बंदे वापस आ गए। चिट्टे कपड़ा वाला खामोश खड़ोता रही। जो काले कपड़ा वाला है ना इन्हें दुहा को रिवाल्व पिस्टल एंड 3 बोर इन्हें पिस्तौल कट गए थे। को आखने मोबाइल पहले तो मोबाइल ले।
ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮੋਬਾਈਲ ਗਿਣ ਗਿੱਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਿਤਨੇ ਪੈਸੇ ਵਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਗਿਣ ਗਿੱਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਸਰੇਕੀ ਬੁਲੇਂਦਾ ਰਹੀ ਬੀਆ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਬੋਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਓ ਦੋستو کہ اتنا پر امن علاقہ اتنا محبت والا علاقہ یہ ڈاکے کا کوئی تک بنتا ہے یار ایک مزدور کو لٹنا یہ ٹریکٹر کے اتنے مزدوری کھڑا کریں ڈرائیوری کریں دسو اندر کوئی یار لٹن کا کوئی تک بنتا ہے ہوں دیکھو ڈی جی خان چرہٹے چوک کے پیچھے کھاد کی دکان کے اتنے گئے بندے ڈاکہ مارن یہ تو شکر ہے کہ ڈولفن فورس والے دو جوان انہوں کو شک پی گئی جڑے شٹر بند ہیں انہیں آ کے کوئی رول ہے انہیں فائرنگ کی ہے انہوں دے پچھو لگے وہ بندے اتوں فرار تھے فرار تھی کے تے اپنا موٹر سائیکل سٹ کے بعد دستی بے بندے دا موٹر سائیکل خاص کے تے بعد فائرنگ دا تبادل ڈولفن والا کیتے ایک بندہ زخمی تھی گئے وہ کو نپ گدا نے دو بندے مل گئے ہیں سنتے یہ پہ ہیں کہ یہ ڈاکو باہر دیں اتوں دے نہیں مقامی یہ ڈاکو نہیں باہر دیں سندھ والی سائڈ دیں کچھ انہاں دے سہولت کار ہیں جڑے انہاں کو اتنا سڑوائیں انہاں نال حصہ مکا ہوندا ہے یہ ڈاکے مریں ملک شاید اوان دی میں ویڈیو دے دا پہ ہم دنیا نیوز والے دی تو انہاں آکھیا بھی ایندے سہولت کار کالے شہر دے وچ شاہ صدر دین دے وچ جنہاں کو امید ہے کہ پولیس گرفتار کر گدا ہو سی تو دوستو کتنا پر امن علاقہ ہے اتنے محبت کرنے والے لوگ ان ڈیرے غازی خان دے کہ جنہاں کو ہاتھ حساب کو نہیں یہ باہر دے لوگ اتنا آ کے ہن وارداتاں کریں دے پے اساں ڈی پی او صاحب دے نہایت مشکور ہیں کہ جنہیں ولا ڈولفن فورس کو اتنا تعینات کیتا ہے تو یہ اتنے بڑے ڈاکے تو وہ کھاد ڈیلر بچ گئے کیونکہ انہاں دی جڑی سیل ہوندی ہے یہ لکھاں دے وچ ہوندی ہے ہزاراں والی گل تے ہے کونا تے اللہ پاک مہربانی کرے تے اللہ پاک اس علاقے تے رحم کرے تے اساں پولیس کو یہ گل آدھے کہ ایک دفعہ سرچ آپریشن کرو جتنا کوئی مشکوک ہے انہاں کو گرفتار کرو ڈی پی او احمد محی الدین صاحب نہایت ہی جواں مرد تے ہمدرد مخلص علاقے دے نال اساں انہاں گزارش کرے سو کہ سرچ آپریشن ہی کرو جتھا جتھا ناجائز اصل ہے انہاں کو نپو انہاں کو گرفتار کرو جڑے مشکوک ہیں انہاں کو نپو ایک کوہ سلیمان دے اتنے سیمنٹ فیکٹری کول تے ایویں جڑا اتنے رستہ ویندا پی ایندی کوئی ناکہ بندی جڑا نا ایندی کوئی ناکہ بندی کرو یہ جڑے پہاڑ تو تلے لے کے وارداتاں کریں انہاں کو کچھ کنٹرول کرو تے دوستو بڑا افسوس لگدا ہے جڑے قتل و غارت لیتے ہیں اس علاقے دے وچ تے جڑے یہ ڈاکہ زنی لیتے ہیں کہ کہیں کو زندگی بھر دی جمع پونجی کو منٹاں سیکنڈاں جو کو محروم کر رہے ہونا کیڑی وڈی زیادتی ہے بندہ سوچیں دے بھی میرے بچے جوان ہیں اپنے بچوں دے فیسیں ہونے گھر دے سودا سلف گننا ہے بچوں دی شادیاں کرنی ہیں یار محنت دی کمائی کھاؤ محنت کرو تے محنت دی کمائی کرو اللہ پاک محنت دے وچ بڑی برکت رکھے کمائی محنت والی کمائی دے وچ جی دوستو یہ ویڈیو ہے اج دی تے کل وقت انشاءاللہ زندگی رہی تو وقت ایک نویں ویڈیو دے نال ملسوں اللہ پاک تھوڑا حامی و ناصر ہوئے سونے رب دے حوالے اللہ حافظ